बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। इंडिया के एक्टर इरफान खान की हाल ही में मौत हुई, लेकिन बड़ी अजीब बात सामने आई। उस दौरान एक वाक़या हुआ कि जब इंसान मरता है तो आलिम गैब के पर्दे उठा लिए जाते हैं। उसे नज़र क्या आता है जो आम इंसान को नज़र नहीं आता? और साइंस इसके बारे में क्या कहती है कि जब इंसान के जिस्म से रूह निकलती है तो वेट कितना गिरता है और इंसान को नज़र क्या आता है? मज़ीद बात को जारी रखने से पहले इस वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर ज़रूर क्लिक करें। इरफान खान के बारे में ये चीज़ सामने आई है कि जब उसका आखिरी टाइम आया तो उस बात को पूरी दुनिया के अंदर कवर किया गया। उससे पहले उनकी वालदा का 4-5 दिन पहले इंतकाल हो चुका था, जिनका नाम सईदा बेगम था। वह जयपुर में थी और उनकी तबीयत ख़राब थी। इरफान खान ने उनको ऑनलाइन वीडियो पर आखिरी दफ़ा देखा, लेकिन जब इरफान खान का आखिरी वक्त आया तो उनकी बेगम सुतापा, बेटा बाबुल, एक्स मैनेजर आसिफ और उनका ड्राइवर हशमत वहाँ पर मौजूद थे। इरफान खान ने कहा कि वो देखो, अम्मी आई हैं, मुझे लेने आई हैं, मेरे पास बैठी हैं। वहाँ मौजूद सब लोग परेशान हो गए। उसकी कुछ देर के बाद उसने कहा कि मेरा आखिरी वक्त आ गया, और वो चले गए और वो इस बीमारी से हार गए जिससे कई सालों से लड़ रहे थे। अब सवाल ये पैदा होता है कि क्या वो चीज़ें हैं जो हमें नज़र नहीं आती? असल में इंसान की बॉडी के अंदर अल्लाह पाक ने बेमिसाल चीज़ें दी हैं जो हमको नज़र नहीं आती। हमारे पास ऐसा इल्म है जो डीएक्टिवेट करके रखा गया है। हमें इनविजिबल चीज़ें नज़र नहीं आती। मिसाल के तौर पर एक दुनिया है जो हमें नज़र आती है, हमारी आंखें देखती हैं। एक वो दुनिया है जो हमें नज़र नहीं आती, जैसा कि फरिश्ते हैं और शैतान हैं। अगर किसी शख्स को नज़र लगती है तो उसकी मुखालिफ जगह से बॉडी रेज़ पास होती हैं। अब वो रेज़ किस किस्म की होती हैं, और अगर आपने दुआएं पढ़ी होती हैं तो आपके पास पॉजिटिव यानी इवल फोर्सेस के अगेंस्ट की चीज़ होती है, यानी फरिश्ते होते हैं, और वो उनसे हिफाजत करते हैं, आपकी उनसे लड़ाई करते हैं जो कि हमें नज़र नहीं आती। इंसान मरता है तो अल्लाह पाक इसकी बॉडी का जो सिस्टम डीएक्टिवेट हुआ होता है उसको एक्टिवेट कर देते हैं। उसको आलिम बरज़ख की चीज़ें नज़र आती हैं। अक्सर औक़ात बहुत सारे लोग होते हैं, उसके बारे में कुछ अहादीस में चीज़ें इस तरह मिलती हैं। इब्ने माजा की एक हदीस है 4262। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मरने वाले के पास फरिश्ते आते हैं। अगर वो नेक होता है तो कहते हैं कि निकल ए पाक जान, एक पाक जिस्म से निकल, तू लायके तारीफ़ है, खुश हो जा। फिर इसको आसमान पर ले जाया जाता है। फिर इसी तरह जो बदरूह होती है उसको भी निकाला जाता है। उसे कहा जाता है ए बदरूह निकल। तो फिर इसके बाद इसको पीप पिलाया जाता है, यानी गर्म पानी। ये तमाम चीज़ें होती हैं। तो जब इनको आसमान पर ले जाया जाता है, जब वो फौत होता है, इसका ये मतलब है कि इसको ये नज़र आ रहा होता है जो इंसान की बॉडी के अंदर निज़ाम होता है वो अल्लाह पाक उसको एक्टिवेट कर देते हैं। उस वक़्त आपने सुना होगा बहुत सारे लोग कहते हैं मरने के बाद किसी ने वापस आकर हमें बताया नहीं है कि वहाँ पर होता क्या है। हमारे पास दो किस्म के नॉलेज हैं। एक रिवील्ड नॉलेज है जो कुरान मजीद हमारे पास आया, या जो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अहादीस के ज़रिए हमारे तक पहुंचा, जो अल्लाह पाक ने दिया वो हमें मिला। देखें, ये एक रिवील्ड नॉलेज है, यानी कि हम एक्सपेरिमेंट करते हैं चीज़ों का, उससे हमको पता चलता है। इसी तरह का एक एक्सपेरिमेंट किया था फिजिशियन ने, जिसका नाम था डिंकल नट डिंकन। इसने कहा जो मरने वाले लोग हैं उन पर एक्सपेरिमेंट किया, और उसको पता चला कि जब इंसान की रूह इसके जिस्म से निकलती है तो तकरीबन 21 ग्राम वेट कम होता है। वो उन्होंने कैलकुलेट करके बताया कि इंसान की रूह का जो वेट है वो 21 ग्राम है। इसके बाद न्यूयॉर्क टाइम्स में पब्लिश किया गया। बहुत सारे लोगों ने रिजेक्ट किया
آج تک اس پر ایکسپیریمنٹ ہوتے ہیں۔ اب صورتحال یہ پیدا ہوتی ہے کہ عرفان خان نے یہ کہا، بہت سارے لوگ جو مرنے والے ہوتے ہیں، کبھی آپ غور کیجئے ان کے گھر والے ایسی گفتگو کریں گے کہ مرنے سے پہلے کہتے ہیں کہ مجھے لگتا ہے کہ شاید میں مر جاؤں گا، میں بچ نہ پاؤں گا۔ وہ کچھ ایسی باتیں کرتے ہیں کہ ان کے گھر والے نظر انداز کرتے کہتے ہیں اللہ نہ کرے ایسا، لیکن وہ اصل میں وہ پیغام دے رہے ہوتے ہیں قدرت کی جانب سے۔ ان کو خود بھی ریئلائز نہیں ہوتا کہ منہ سے کیا الفاظ نکل رہے ہوتے ہیں۔ یہ قدرت کا اشارہ ہے۔ تو اسی طرح جب انسان مرتا ہے تو اس کے سارے پردے ہٹ جاتے ہیں، عالم غیب کے پردے ہٹ جاتے ہیں۔ تو بہت ساری اس طرح کی مثالیں نظر آتی ہیں کہ مرنے والے ان کو نظر آتے ہیں۔ احادیث میں ہے، اس طرح کچھ بہت زیادہ ذکر نہیں ملتا، لیکن بہت سارے لوگوں کی منہ کی باتیں ہیں جس سے پتہ چلتا ہے جس طرح مرنے والے لوگ ہوتے، جیسا کہ عرفان خان، ان کو اپنے لوگ نظر آتے ہیں۔ جب وہ نظر آتے ہیں مطلب عالم برزخ نظر آتا ہے، عالم غیب کا جو پردہ نظر آتا ہے، جو انسان کی باڈی کے اندر فنکشن رکھے ہوتے ہیں، جو ڈی ایکٹیویٹ ہوتے ہیں، وہ ایکٹیویٹ ہو جاتے ہیں۔ اب وہ سائنس جو چاہ رہی ہے کہ روح نکلتے وقت اس کی تصویریں لیں، لیکن ابھی تک کامیاب نہیں ہوئے۔ امریکہ کا ایک ادارہ ڈرپا اب اس پر کام کر رہا ہے۔ وہ چاہتا ہے اویل فورسز جو نظر نہیں آتی ان کو قابو کریں۔ جو فورسز نظر نہیں آتی ہم ان کو دیکھیں۔ مثال کے طور پر آپ گیند پھینکتے ہیں، گریوٹی جو ہوتی ہے وہ زمین کی طرف کھینچ لیتی ہے گیند کو، لیکن گریوٹی نظر نہیں آتی۔ ایک کشش جو زمین کے اندر ہوتی ہے وہ ہمیں نظر نہیں آ رہی ہوتی۔ اسی طرح فورسز ہمیں نظر نہیں آتی۔ اس تمام صورتحال میں بہت سارے لوگ آپ سے ملے ہوں گے، وہ واقعہ سنائیں گے کہ جب ان کے پیارے دنیا سے جانے والے ہوتے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ ہمیں کچھ نظر آ رہا ہے، کچھ لوگ ہمیں لینے کے لیے آئے ہیں، کچھ کو اپنے آباء و اجداد نظر آتے ہیں جو مر چکے ہیں، وہ نظر آتے ہیں۔ اس تمام صورتحال کے اندر ہم کو پراپر ریسرچ کی ضرورت ہے کہ ایسا کیسے ہو سکتا ہے، سائنس کیا کہتی ہے۔ دیکھیں، آئنسٹائن کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ حالیہ سالوں میں سب سے زیادہ ذہین انسان تھا، لیکن وہ بھی اپنا دماغ تقریباً 12 سے 14% استعمال کر سکا۔ باقی جو دماغ ہے جو استعمال نہیں کر سکا، اس میں کتنی طاقت ہے؟ کیا اس کا معاملہ عالمی برزخ سے ہے کہ جا کے اس نے ڈیلنگ کرنی ہے؟ جب اللہ پاک آپ کو ایکٹیو کر دیتا ہے کہ میں مرنے والا ہوں، کہ لوگ مجھے نظر آ رہے ہیں، کہ میں ان سے ملنے جا رہا ہوں، ایسی بہت ساری مثالیں آپ کو ملیں گی۔ یہ بیسیکلی اسلام نے ہمیں چیزیں بتائی ہیں کہ فرشتے آتے ہیں، اس کا مطلب ہے اس کے یہ چیزیں نظر آ رہی ہوتی ہیں، اس کا سسٹم ایکٹیو ہو رہا ہوتا ہے جو ہمیں نظر نہیں آتا۔ اس تمام صورتحال پر ریسرچ کی ضرورت ہے، اور ہمیشہ اسلام انکریج کرتا ہے ریسرچ کو، اس پر کام کرنا چاہیے۔ جب آپ کام کریں گے تو اللہ پاک علم مزید دیتا ہے۔ یہ حکومت کا کام ہے کہ اس طرح کے حالات پیدا کریں کہ نوجوان اس پر ریسرچ کریں۔ دوستو، ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔ شکریہ۔ اللہ حافظ۔